शैतान को 2 दफा अपने आप को धोखा देने मत दो। पहली दफा उसने धोखा दिया गुनाह करा कर, अब वो दूसरा धोखा देगा, तौबा करने का क्या फायदा है, तेरी तौबा कबूल थोड़ी होनी है। उसको बोल रहे बदबख्त, जब तुझको अल्लाह ने निकाला था जन्नत से, तूने 10 दुआएं मांगी, अल्लाह ने सारी पूरी की, तो मैं तो उसका फर्मा बरदार हूं, मैं तो कलमा गो हूं, अगर मैं मान पड़ूंगा तो मेरी नहीं मानेगा। मेरे अजीज दोस्तों, जब आप अपने गुनाह की तौबा करते हैं तो आपको पता है क्या होता है। जब हम तौबा करते हैं, अल्लाह उस गुनाह को माफ करके नेकी में बदल के आखिरत का तोशा बना देता है, और आप ऐसे हो जाते हैं जैसे आपने उस गुनाह को किया ही नहीं। ये तो हमारी बदकिस्मती है, हम अपने आप को अल्लाह से दूर किया हुआ है। ये वजह है मेरे दोस्तों, जब हम दुआ करते हैं तो दुआ नहीं कबूल होती, कि हमारी तबीयतों से अल्लाह से दोस्ती लगाना खत्म हो गई। मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में जोरदार किस्म का कहत पड़ा, आपने सबको जमा किया, जमा करके आप मैदान में ले गए, वहां आपने जाके जब दुआ शुरू की तो लू और तेज हो गई। आपने कहा या अल्लाह, मैं तो दुआ कर रहा हूं, ये क्या मामला है। कहा इस मजमे में एक आदमी ऐसा है कि पिछले 40 साल से उसकी एक नेकी भी मेरे पास नहीं आई, उसके गुनाहों की नहुसत ऐसी है कि आपकी दुआ भी कबूल नहीं हो सकती। तो आप मजमे की तरफ मुड़े और मजमे से कहा भाई वो कौन है, बाहर निकल जाए। अब वो जो गुनाहगार था वो तो नजरें नीचे की खड़ा हुआ था, उसने दाएं देखा यहां से शायद कोई निकले, बाएं देखा यहां से कोई निकले। जब थोड़ी देर हुई तो अपनी इज्जत बचाने के लिए उसने कहा या अल्लाह, इतने साल मैंने तेरी नाफरमानी की, तूने किसी को पता नहीं चलने दिया, अब इतनी देर हो गई है, तू ऐसा ना हो कि तू अपने नबी को बता दे कि वो कौन है, तो मैं कितना जलील होऊंगा। या अल्लाह, मैं तुझसे माफी मांगता हूँ, तू मुझे माफ कर दे। अभी वो नीचे अल्लाह से मनाजात कर रहा है, उसको पता नहीं, अपनी इज्जत बचाने के लिए वो मनाजात कर रहा है। ऊपर काले बादल आना शुरू हो गए, और इसी दौरान मूसा अलैहिस्सलाम इंतजार कर रहे हैं तो धड़ाधड़ ऊपर से बारिश शुरू हो गई। कहा या अल्लाह, ये क्या माजरा हुआ। कहा मेरे नबी, मेरे बंदे ने मुझसे सुना कर ली, मैंने उसको माफ कर दिया। या अल्लाह, ये कौन है। कहा मूसा, जब नाफरमान था 40 साल का, मैंने किसी को पता नहीं चलने दिया, अब तो वो मेरा वली बन चुका है, मैं कैसे बता दूं वो कौन था। मेरे दोस्तों, आज उम्मत अल्लाह से दूर हुई बैठी है, क्योंकि अल्लाह से दूर हुई भी है, अपनी हर मुश्किल का हल उसको अल्लाह के गैर में नजर आता है। मैं ये बात हाथ जोड़ के आप नौजवानों के सामने अर्ज करने आया हूं कि आज क्योंकि हम अल्लाह से दूर हो गए हैं अपने गुनाहों की वजह से, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत से जो हुस्न ज़न है वो भी खत्म हो गया है। अब जब कोई जरूरत आती है तो ख्याल अल्लाह की तरफ जाता नहीं कि मैं तो उसकी करता हूं नाफरमानी। अरे नहीं, मेरे गुनाहों की क्या हैसियत है उसकी रहमत के समंदर के आगे। ये रावी के दरिया में अपनी हम अगर 100 कमीजें ले जाएं और साफ करने तो रावी कितना गंदा हो जाएगा। अरे 1000 कमीजें ले जाओ, 1 लाख कमीजें ले जाओ, 1 करोड़ कमीजें ले जाओ, जाओ जाके रावी के अंदर धो, रावी ने क्या गंदा होना है। तो ये तो दुनिया का एक बहता एक आम दरिया है। अल्लाह की रहमत का जोश मारता दरिया, उसके सामने हमारे गुनाहों की क्या कीमत है, कुछ भी नहीं। बस आदमी बेगैरत ना बने, बेबाक ना हो जाए, वो तो गफूर और रहीम है, जो करना है करो, ये ना हो। अंदर तबीयत में इस बात की नदामत हो तो याद रखो कि अल्लाह के यहां ताअत की इस्तकबार से मासियत की इस्तगफार ज्यादा कीमती है। हाँ मेरे दोस्तों, आखिरी बात आपसे अर्ज करता हूं, देखो 5 बातों का ख्याल रखना, ठीक है, 5 बातों का ख्याल रखना। ये अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने महाजरीन की जमात बैठी हुई थी, और ये महाजरीन की जमात कौन है, ये साबिकून अल अव्वलून थे सारे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक, सैयदना उमर, सैयदना उस्मान, सैयदना अली, तलहा, जुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वक्कास, सईद बिन ज़ैद, रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन, ये लोग बैठे हुए थे, मुसलमानों के उस वक़्त के साबिकून अल अव्वलून, जिनकी कुर्बानियां जो थी और जिनको अल्लाह ने दुनिया में ही जन्नत की बशारतें दे दी थी, तो ये बैठे हुए थे आपके सामने। तो आपने फरमाया, ए मुहाजिरीन की जमात, 5 चीजें ऐसी हैं और मैं अल्लाह की पनाह मांगता हूं कि ये 5 चीजें तुम लोगों में आए। जरा गौर से सुनना मेरी इस बात को। फिर आपने फरमाया, जिस कौम में बेहयाई आम हो जाती है, लोग बेहया हो जाते हैं,
اللہ اس قوم پر ایسے امراض بھیجتا ہے کہ جس کا پچھلوں نے کبھی سنا بھی نہیں ہوتا. اللہ ان میں ایسی اموات بھیجتا ہے کہ جس کا پچھلوں نے کبھی سنا نہیں ہوتا. نمبر 1. نمبر 2، پھر آپ نے فرمایا کہ جس قوم میں تاجر بے ایمان ہو جائے، ناپ تول میں کمی شروع کر دے، اور میں یہ عرض کرتا ہوں کہ جس قوم کا غریب ٹھیلے والا بھی اگر لوگوں کو دھوکہ دینا شروع کر دے، 4 اچھے مالٹے اٹھائے، 8 گندے سڑے اٹھائے، جس قوم کا جو قوم ناپ تول میں بے ایمانی شروع کر دے، معاملات میں بے ایمانی شروع کر دے، اللہ ان کے اوپر ایک ایسا ظالم بادشاہ مسلط کرتے ہیں جو نہ ان کے بڑوں پر رحم کھاتا ہے، نہ ان کے بچوں سے شفقت کرتا ہے. دوسری بات ہو گئی. تیسری بات، پھر آپ نے فرمایا جس قوم کے لوگ زکوٰۃ کو تاوان سمجھتے ہیں ان پر رزق تنگ کر دیا جاتا ہے. رزق تنگ کر دیا جاتا ہے کہ آسمان سے ایک قطرہ بھی نہ برسے اگر زمین پر بے زبان جانور نہ ہو تو. 3 باتیں. چوتھی بات، آپ نے فرمایا جو بات بات پہ جھوٹ بولتے ہیں، چکر دیتے ہیں اور اپنے وعدوں سے پھر جاتے ہیں. یہ گھر ہم آپ کو 50 لاکھ میں بنا کے دے دیں گے، اس کی قسطیں دیں، آپ 50 لاکھ کے مطابق قسطیں دیں. جب گھر دینے کی باری آئی، سر بات یہ ہے کہ وہ تو مطلب کی باتی خرچہ تھوڑا بڑھ گیا، اب آپ کو پوزیشن تب ملے گا جب اس کے اوپر 15 لاکھ اور دیں گے آپ. کیوں؟ کیونکہ اب اس گھر کی قیمت مل رہی ہے 70 لاکھ، ہم تو سر اس کے تو 70 مل رہے ہیں اس وقت، ہم تو پھر 5 چھوڑ رہے ہیں آپ کو. یہ میرا آنکھوں دیکھا حال ہے. وعدہ خلافی، وعدہ خلافی، وعدہ خلافی. کبھی یہ بھی تو کر کے دیکھو. جنید صاحب، یہ میں کیونکہ آپ کو اگری کر گیا تھا، پہلے آپ کو زبان دے گیا تھا، 25,000 روپے مہینے پہ میں اس جگہ کی آپ کو زبان دے گیا تھا. بعد میں میرے پاس آیا ایک آدمی مجھے 28 دے رہا تھا، لیکن مجھے اللہ سے حیا آئی کہ میں آپ کو زبان دے چکا ہوں، میں آپ ہی کو دوں گا. یہ 25,000 میں یہ چابی آپ کے ہاتھ میں ہے. ارے میرے دوستو، ہم کوانٹٹی نہیں دیکھتے، ہم کوالٹی دیکھتے ہیں، کیونکہ اللہ پوچھے گا مال کہاں سے کمایا، کہاں خرچ کیا. لا الہ الا اللہ. ہم کوانٹٹی نہیں دیکھتے، ہم کوالٹی دیکھتے ہیں. جو زبان سے پھر جائے گا، چوتھی بات آپ نے فرمایا جو زبان سے پھر جائے گا، اللہ رب العزت اس قوم کو اس کے دشمنوں کے حوالے کر دیتے ہیں جو ان کے گھروں میں گھس کے ان کے مالوں کو لوٹتے ہیں. 4 باتیں ہو گئی. 5ویں بات، جس قوم سے عدل اٹھ جائے، جس قوم سے عدل اٹھ جائے، جہاں قانون پامال ہو، اللہ اس قوم میں آپس میں خانہ جنگی کروا دیتے ہیں. گناہ کیا ہے اور سزا کیا ہے؟ اب آپ مجھے بتاؤ، فوجیں جمع کرنے سے یہ مسئلہ حل ہو سکتا ہے؟ میرے نبی، پہلے تو یہ بتاؤ، نعوذ باللہ من ذالک، میرے نبی کی بات غلط ہو سکتی ہے؟ یہ میں نے 5 چیزیں آپ کو بتائیں، بتاؤ ان 5 چیزوں کے ٹھیک ہونے کا تعلق میری ذات سے ہے یا پولیس اور فوج یا ایلیٹ فورسز سے ہے؟ کس سے ہے اس بات کا تعلق؟ کس سے ہے بھائی؟ میری ذات سے. میں ٹھیک ہو گیا، یہ سارا معاملہ ٹھیک ہو جائے گا. بس یہ گزارش میں آپ کے سامنے کرنے آیا. اللہ آپ لوگوں کو بہت بہت جزائے خیر دے. دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں.